बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन में एक नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, मैं आज इस ट्यूटोरियल में इस मौजू पे बात करूँगा कि आप किसी का खुरूज नहाई यानी फाइनल एग्जिट कैसे चेक करेंगे। यानी अगर कोई ये मालूम करना चाहें कि मेरा खुरूज नहाई यानी फाइनल एग्जिट लग गया है, लेकिन आप ऑनलाइन मालूम करें कि सचमुच लग गया है या नहीं, तो आप ये कैसे मालूम करेंगे। बहुत ही सिंपल और आसान तरीक़ा है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। आइए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेहरबानी करके इस सब्सक्राइब वाले बटन पर ज़रूर दबाइएगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि हम वक्तन प वक्तन अच्छी वीडियो इंटरनेट एंड्राइड टिप्स एंड ट्रिक्स के मुतालिक और सऊदी भाइयों के मामलात के मुतालिक अपलोड करते रहते हैं, जिससे आप इंजॉय भी करेंगे और आपको कुछ फ़ायदा भी होगा। तो दोस्तों, सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ ये बिल का जो आइकॉन है इस पर भी क्लिक कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना ब्राउज़र खोलूँगा और गूगल सर्च में लिख दूँगा moi.gov.sa ये लिख दूँगा, ये वाला www.moi.gov.sa मैं ये लिख दूंगा और फिर एंटर पे क्लिक करूंगा तो हमारे सामने ये पेज खुलेगा जनाब। जब ये पेज खुलेगा तो चूँकि ये अरबी में है, मैं इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करने के लिए ये कोने में जो इंग्लिश का लफ्ज़ है मैं इस पे क्लिक करूंगा, इस पे, तो ये इंग्लिश में चेंज हो जाएगा। मैं इंग्लिश में इस पे क्लिक करता हूं तो अब ये इंग्लिश में चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों, अब ये इंग्लिश में चेंज हो गया है। अब मैं इधर ये ऑप्शन जो लिखा है इलेक्ट्रॉनिक इंक्वायरीज़, मैं इस पे क्लिक करूंगा और फिर इधर नीचे आ जाऊंगा पासपोर्ट पे मैं क्लिक करूंगा और फिर इधर आऊंगा ये पब्लिक क्वायरी ऑफ वर्क अराइवल, ये जो है पब्लिक क्वायरी ऑफ वर्कर अराइवल, मैं इस पे क्लिक करूंगा। यानी पहले इलेक्ट्रॉनिक सर्विस पे, फिर ये पासपोर्ट का लफ्ज़ जो है, फिर इधर आके ये नीचे वाला पब्लिक क्वायरी ऑफ वर्कर अराइवल, मैं इस पे क्लिक करूंगा तो हमारे सामने एक न्यू पेज खुल जाएगा जनाब। हमारे सामने ये ऐसा खुलेगा, ये ऑप्शन खुलेगा। इधर लिखा है स्पॉन्सर आईडी। हम इधर स्पॉन्सर का जो आईडी होता है, कफील का बताका नंबर, जिसको खरूज नहाई लग गया है उसके कफील का बताका नंबर इधर लिखेंगे। उसके बाद उसके इकामे का नंबर इधर लिखेंगे और इकामे के नंबर के बाद इकामे का एक्सपायरी डेट जो है, जो इकामे में लिखा है एक्सपायरी डेट, वो इधर लिखेंगे। और उसके बाद ये 4 हिंसों वाला जो कोड है ये 4602 ये इधर लिख देंगे और फिर व्यू पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने वो रिज़ल्ट आएगा कि उसको खरूज नहाई लग गया है या नहीं, हमें पता चलेगा। तो जिसको खरूज नहाई लग गया है उसके कफील का स्पॉन्सर आईडी, कफील का बताका नंबर, जिसको सज्जल भी कहते हैं, वो हम इधर लिखते हैं। तो आइए लिखते हैं, ये है 103277। अच्छा, ये नंबर हो गया। उसका इकामे का नंबर अब लिखता हूँ 239, ये इकामे का नंबर है उसका 5। ये भी एहतियात से लिखना चाहिए, अगर एक हिंसा भी गलत लिखा गया तो फिर हमें मतलूबा रिज़ल्ट जो है वो नहीं मिलेगा। तो इसलिए ये चेक करते हैं ताकि ये गलत नहीं हो। अब मैं इस पे क्लिक करता हूँ, ये इधर एक्सपायरी डेट, इकामे का जो एक्सपायरी डेट है वो इधर लिखता हूँ। इसका इकामा ज़ुल्क़ाइदा में ख़त्म होता है, ज़ुल्क़ाइदा और 21 ज़ुल्क़ाइदा 1438 पे ख़त्म होता है। और अब ये 4 हिंसों वाला जो कोड है ये लिख दूंगा 4602, ये 4 हिंसों वाले जो कोड है अब ये लिख दूंगा। यानी पहले वाला स्पॉन्सर आईडी जो कफील का बताका नंबर होता है, इसे सज्जल भी कहते हैं, तो वो इधर लिख दूंगा। कफील का सज्जल जो है इसके बग़ैर ये पता नहीं चलता इसका। इसके बाद जिसको इकामे का
خروج نہائی لگ گیا ہے اس کا اقامے کا نمبر، اور پھر ادھر جس تاریخ پر اس کا اقامہ ختم ہوتا ہے وہ تاریخ ادھر لکھنا ہے۔ تو اس کے بعد یہ 4 ہندسوں والا کوڈ ہے، اس پہ ہم ادھر لکھ دیں گے۔ تو اس کے بعد کیا کریں گے، اس کے بعد یہ ویو کا جو بٹن ہے ہم اس پہ کلک کریں گے۔ ویو کا بٹن میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو ہمارے سامنے وہ جو رزلٹ ہے وہ آ جائے گا۔ تو جناب یہ ہمارے سامنے یہ رزلٹ آ گیا ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھو جناب ادھر لکھا ہے، یہ نام لکھا ہے جس کو خروج نہائی لگ گیا ہے اس کا نام ہے، ادھر اس کا ویزا نمبر ہے، ایگزٹ بیفور ایگزٹ، یعنی یہ 11 ستمبر 2017، یہ پہلی ایک دوست ہے اس کو خروج نہائی لگ گیا تھا تو میں نے اس کا نمبر ادھر ڈال دیا، وہ 11 ستمبر، اس کا جو ابھی تاریخ 11 ستمبر 2017، اس سے پہلے یہ ملک چھوڑے گا، ورنہ پھر جیل بھیج دیا جائے گا یا اور جرمانہ رکھا جائے گا۔ ویزا ڈیوریشن تو اس کا 0 لکھا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایگزٹ ویزا نہیں ہے بلکہ فائنل ویزا ہے، تو جب یہ جائے گا تو اس کا ڈیوریشن جو ہے 0 ہے، اور ویزا ایکسپائری ڈیٹ بھی ادھر نہیں لکھا گیا ہے کیونکہ اس کا ویزا ہی ابھی خروج نہائی ہے تو اس میں ایکسپائری کہاں سے آئے گا۔ اور اس کے بعد ویزا ٹائپ ادھر لکھا ہے جناب، ویزا ٹائپ یہ لکھا ہے ویزا ٹائپ فائنل، تو یہ فائنل یعنی خروج نہائی لگ گیا ہے اس کو، یہ فائنل تو ادھر یہ لکھا گیا ہے۔ اور اس کے بعد یہ ابھی آؤٹ سائڈ دا کنگڈم، یہ تو پہلے یہ جا چکا ہے یہ بندہ، لیکن میں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے اس کا اقامے کا نمبر ادھر ڈال دیا۔ تو جناب بہت ہی سمپل اور آسان طریقے سے ہی چیک کیا جاتا ہے، اس کے لیے اسپانسر آئی ڈی کی ضرورت ہوتا ہے، اسپانسر آئی ڈی کے بعد اقامے کا نمبر اور پھر اقامے کا ایکسپائری ڈیٹ وہ ڈال دیں گے۔ تو ادھر آپ ویو پہ کلک کریں گے تو ویو پہ کلک کرنے کے بعد اس کا نام ادھر آ جائے گا، ویزے کا نمبر ادھر آ جائے گا، ویزے کے اور ایگزٹ بیفور یہ ڈیٹ آئے گا، اور پھر یہ 0 ڈیز یہ لکھا گیا ہے، اور ویزا ٹائپ ادھر واضح لکھا گیا ہے کہ فائنل، یعنی یہ فائنل خروج نہائی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ چیک کر سکتے ہیں، بہت ہی سمپل اور آسان طریقہ ہے۔ آپ الیکٹرانک انکوائریز پہ جائیں گے، پھر ادھر الیکٹرانک انکوائری کے ساتھ پاسپورٹ پر، اور پھر پاسپورٹ سے ادھر آپ آئیں گے تو یہ آپ ادھر یہ چیک کر سکتے ہیں اس طریقے سے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائیے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے سعودی بھائیوں کے جو مسافر ہیں ان کے متعلق اور بھی اچھی ویڈیو ہیں، جیسے کہ آن لائن چیک کریں، کسی کی چھٹی لگی اگر آپ اپنی چھٹی چیک کرنا چاہتے ہیں، یا سعودی ڈرائیونگ لائسنس کے بارے میں معلومات کرنا چاہتے ہیں، یا حج کے حوالے سے، یا یعنی سعودی کے جتنے سعودی بھائیوں کے مسافروں کے جتنے معاملات ہیں اس کے متعلق ہم نے یہ ویڈیوز بنائی ہیں۔ آپ ہمارے جو یہ چینل ہے کلاؤڈی ملاکن، اس کو سرچ کر کے یوٹیوب پہ یا گوگل سرچ پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں، پھر ہماری یہ ویڈیو آپ کے سامنے آئیں گے۔ یا کمپیوٹر کے جو ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں کمپیوٹر کے متعلق، موبائل کے متعلق اچھی ویڈیوز ہیں، یعنی ٹیکسٹ کیسے کریٹ کریں گے، اور کیا آپ کا موبائل بھی گرم ہوتا ہے، اس جیسے بہت سے اچھے ٹاپک پر ہم نے ویڈیوز بنائے ہیں، تو آپ اس کو انجوائے بھی کر سکتے ہیں اور آپ کو کچھ فائدہ بھی ہوگا۔ تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اوکے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر بھی ضرور دبائے گا، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم آپ کے لیے اور بھی اچھی ویڈیو تیار کرتے رہیں گے، اوکے۔ والسلام، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، کامیاب رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اوکے۔ والسلام۔